आज तकरीबन 8-9 माह के करीब का अरसा गुजर चुका है और अभी तक फ़र्द जुर्म जो है वो इमरान खान के ऊपर नहीं लग सकी। और फ़र्द जुर्म जब भी इस मुकदमे की उसका आगाज़ होता है या उसका जो प्रोसीजर है, अमल है, वो शुरू होता है तो अचानक हमारे पाकिस्तान की सियासत में हमारा एक जो कहता है कि उम्मत मुसलमा का मैं लीडर हूँ, कभी वो आपको प्लस्तर के पीछे छुपा नज़र आता है, कभी वो सर पे बाल्टी पहन लेता है और कभी वो व्हील चेयर पे बैठ जाता है। तो ये सारे मसाइल जो है उसकी जो जड़ है वो तोशा खाना का मुकदमा है जो इस अदालत में चल रहा है। अगर तोशा खाना का मुकदमा ना हो तो आप खुद अगर देख लें माजी के मामलात को उठा के, तो आपको कहीं पे भी इमरान खान प्लस्तर के साथ व्हील चेयर पे या सर पे बाल्टी पहना हुआ नज़र नहीं आएगा। वो आपको सिर्फ तभी नज़र आएगा जब भी इस अदालत में तोशा खाना की जो समाअत है वो जब भी शुरू होती है तो खान साहब एक बड़े तरीके से कभी कहते हैं मेरी जान को ख़तरा है, इस अदालत में, इस कंपाउंड में मैं नहीं आ सकता, जहाँ पर हम सारे पाकिस्तान के शहरी हम सब लोग रोज़ आते हैं और सारे लोग यहाँ पर इन अदालतों का एहतराम करते हैं, इनमें पेश होते हैं, लेकिन इमरान खान कहते हैं जान को ख़तरा है। कभी कोई मसला सामने आ जाता है और कभी कोई मसला सामने आ जाता है। अब जिस तरह आपको ये पता है कि जो ये मुकदमा है आज भी इसकी समाअत हो रही है, तो पाकिस्तान के जो ये अदालती निज़ाम के ऊपर एक बहुत बड़ा सवाल है कि पार्लियामान और पाकिस्तान का जो कवानीन है वो कवानीन जो है अगर उनके ऊपर अमल दरामद इसी तरीके से होगा, एक पाकिस्तानी आम शहरी के मुकाबले में अगर एक आम शहरी जुर्म करे तो उसको सज़ा फौरी दे दी जाती है, चाहे वो माजूर हो, चाहे वो व्हील चेयर पे हो या जिस हालत में भी हो, तो उसको उसी हालत में पुलिस अदालत में पेश करती है, हथकड़ी लगा के उसके ऊपर फ़र्द जुर्म लगा दी जाती है। लेकिन जो यहाँ पर एक स्पेशल ट्रीटमेंट हमारे अदालती निज़ाम की तरफ से एक ऐसे शख्स को जिसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन एक आइनी इदारा एक फ़ैसला दे चुका है उसको दिया जा रहा है, तो इससे हमारे पूरे निज़ाम के ऊपर बहुत शुकूक व शुबात और सवालिया निशान खड़े हो जाते हैं। आपको ये पता है कि जब से ये मुकदमात और ये सारा सिलसिला शुरू हुआ तो पाकिस्तान की अदालतों में बैठे हुए जो मौजूद जज साहिबान हैं जिनकी अब ऑडियो लीक्स भी सामने आ रही हैं, उसकी रोशनी में आप देखें कि लोअर जुडिशरी के लिए काम करना इस माहौल में कितना मुश्किल होगा कि जब आपके मौजूद और फाजल अदालत उज़्मा में बैठे हुए जजेस जो हैं उनके हवाले से एक सियासी जमात को प्रमोट करने की और उसकी साइड लेने के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बीच में ही से ये आवाज़ें उठ रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बीच में बाकी सीनियर जजेस जो हैं वही अब उठा रहे हैं, तो जो नीचे अदलिया है उस पर कितना दबाव होगा। हम ये समझते हैं कि ये एक सोची समझी हिकमत अमली के तहत दबाव डाला गया, पाकिस्तान के अदालती निज़ाम को इस्तेमाल किया इमरान खान ने और चंद एक जजेस ने, और उनकी वजह से फिर जो आपको सुप्रीम कोर्ट में भी तकसीम नज़र आई कि वहाँ पर सीनियर जजेस ने एतराज़ किया, बेंचेस के जो बनाने का जो अमल है, तरीक़ाकार है, उसके ऊपर एतराज़ात हुए और फिर कितनी ऑडियो लीक सामने आई। तो ये जो सारा सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है उसका असर लोअर जुडिशरी पे कितना पड़ता होगा, और जो माहौल वहाँ पे बनता है, जिस तरीके से तौहीन अदालत अगर करे तलाल चौधरी, तौहीन अदालत अगर करे दानियाल अजीज़, तो उसके साथ क्या कानून और निहाल हाशमी के साथ क्या कानून है, और वही तौहीन अदालत जब इमरान खान करे तो ये कह दिया जाता है कि हो सकता है कि उन तक हमारा पैगाम ना पहुँचा हो कि हमारे हुक्म पर अमल दरामद होना था। तो ये जो निज़ाम है, जो ये तरीक़ाकार है, और जो अब ऑडियो लीक्स भी आ चुकी हैं, तो मैं पाकिस्तान के मौजूद हमारे जो सुप्रीम कोर्ट में बैठे जज साहिबान हैं सब हमारे लिए काबिल एहतराम है। मैं उनसे ये ज़रूर कहूँगा कि इसकी वजह से पाकिस्तान का पूरा जो अदालती निज़ाम है, जो ये रवैया है, वो पूरा पाकिस्तान के अदालती निज़ाम पर सवालिया निशान लग चुके हैं। सबको पता लग रहा है कि 2017 से ये साजिश जो साकिब निसार साहब की ज़ेर सरबराही हुई थी और जिसका अमल जिसके बाकियात आज भी नज़र आ रहे हैं कि साकिब निसार ने किस तरीके से बेंच बनाए, आज तक काजी फ़ायज़ ईसा किसी आपको ऐसे बेंच में नज़र नहीं आता सवाए फैज़ाबाद केस के, जहाँ से उसको निकाल दिया गया काजी फ़ायज़ ईसा को, और वो हम ख्याल जजेस जो एक ख़ास सोच रखते थे उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की कमांड संभाली। उन जजेस के बाद से लेके आज तक अगर आप ये देखें कि काजी फ़ायज़ ईसा, याया अफरीदी, बाकी दीगर जजेस साहिबान जो हैं उनको उन बेंच पे क्यों नहीं शामिल किया जाता, क्योंकि वो एक अपनी विजडम और एक अपनी दानिश के मुताबिक फ़ैसले करते हैं
اور اس سازش جو کہ اس ملک کے خلاف، پاکستان کی 22 کروڑ عوام کے خلاف، پاکستان کو معاشی تباہی کا شکار کرنے کے لیے 2017 میں تیار کیا گیا تھا پلان، جس کا عمل درآمد شروع ہو چکا تھا، وہ اس کا حصہ بننے سے جب انکار کرتے ہیں تو ان جج صاحبان کو بینچ سے علیحدہ کر دیا جاتا ہے. اور جو یہ عمل بیٹھے ہوئے سب سے سینئر ترین ججز جو ہوتے ہیں، جب وہ یہ کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہماری لوور جوڈیشری سے آپ یہ توقع مت کریں کہ وہ سزا دے سکیں گے، یہ توقع مت کریں لوور جوڈیشری سے کہ وہ فرد جرم لگا سکیں گے. جب معزز عدالت، سینئر عدالت میں بیٹھے ہوئے ہمارے جو چیف جسٹس صاحب ہیں، ان سے متعلقہ ایک اس طرح کی قانونی بحث، پارلیمان میں بحث، ان پہ عدم اعتماد پارلیمان کی طرف سے یہ سب چیزیں شروع ہو چکی ہوں گی، تو یہ لوور جوڈیشری میں بیٹھے ججز صاحبان کچھ نہیں کر سکیں گے. یہ تو اپنی اپر جوڈیشری کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب کا کیا رجحان ہے، باقی سینئر ججز کا کیا رجحان ہے. تو میں یہ کہوں گا، خدا را پاکستان کے عدالتی نظام کو بچائیں. یہ قانون سب کے لیے برابر ہے، چاہے وہ ایک عام شہری ہے، وہ سائیکل پہ بیٹھا ہوا شہری ہے، یا وہ ایک گاڑی میں بیٹھا ہوا ایک سیاستدان ہے، یا وہ ایک ڈاکٹر ہے، یا وہ وکیل ہے. سب قانون کو اور دستور کو جواب دیں. تو اگر یہی رویہ، یہی طریقہ کار آگے چلتا رہا تو یہ جو شخص ہے جس کو کبھی پلستر کی تحفظ مل جاتا ہے، کبھی اس کو ویل چیئر کا تحفظ مل جاتا ہے، کبھی وہ عدالتوں کے نظام کا مذاق اڑا کے توہین عدالت کر کے بھی سوچتا ہے کہ میں معافی مانگ لوں گا، تو ایسے شخص کی اگر پروٹیکشن ہم کریں گے تو آئندہ آنے والے مستقبل میں ہم پاکستان کے پورے قانونی نظام، جو کہ 145ویں نمبر پہ آ چکا ہے، ہم اس پورے قانونی نظام کے اوپر بہت بڑے بڑے سوالیہ نشان اٹھا رہے ہیں. تو توشہ خانہ میں عمران خان کی چوریاں ثابت ہیں، یہ سب کو پتہ ہے. یہ جو وہ سوچ ہے کہ یہ 3 ماہ کے بیچ میں یہ کیس جو ہے یہ کنکلوڈ ہو سکتا ہے اور قانون میں لکھا ہوا ہے، وہ جو ایک مکتبہ فکر ہے، وہ اس کو یہ پتہ ہے کہ الیکشن سے پہلے عمران خان کے اوپر فرد جرم نہ لگے، تاکہ ایکسٹینشن دے دی جائے کسی ایک سینئر جج کو، اور وہ باقی ججز صاحبان جو کہ اختلاف رکھتے ہیں اس پورے نظام سے اور ثاقب نثار کے تھاٹ پروسیس سے، ان لوگوں کو دوبارہ سے ان کرسیوں پہ نہ بیٹھنے دیا جائے، جس سے وہ جو سوچ ہے جس نے پاکستان کو آج تباہی کے اس دانے پہ کھڑا کر دیا ہے، اس سوچ سے ہٹ کے پاکستان کو ترقی کے راستے پہ لے کے جانے والی نئی سوچ جو ہے وہ جنم لے. تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی ڈیبیٹ ہے کہ پاکستان کا دستور بڑھا ہے کہ پاکستان کے آئین بڑھے. آپ کو پتہ ہے کہ کل بھی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں ایک معاملہ بھیجا گیا ہے، سب جواب دہ ہیں. ججز جس طرح ہم جواب دیں، ہر سال اپنے گوشوارے داخل کرتے ہیں الیکشن کمیشن میں، جس گوشوارے میں جھوٹ بولنے کی وجہ سے عمران خان کا آج یہ مقدمہ چل رہا ہے، ججز بھی جواب دیں. جہاں پر بھی پبلک منی جا رہا ہے، جو بھی پبلک منی کے پبلک فنڈ کا کسٹوڈین ہے، وہ جواب دے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر مظاہر اکبر نقوی کے حوالے سے ایاز صادق نے جو کل سوال اٹھایا ہے اور وہ چیز بھیجی ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں، تو مظاہر اکبر نقوی کو آ کے خود جواب دینا چاہیے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں. کیونکہ ایک تو بڑا واضح قانون ہے کہ کوئی بھی ادارہ اپنا احتساب خود نہیں کر سکتا. پارلیمان کا بھی اگر احتساب ہوتا ہے تو نیب بیٹھی ہے، الیکشن کمیشن بیٹھا ہوا ہے. اس طریقے سے اگر عدلیہ میں اس طرح کی چیزیں اٹھ رہی ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمان کی جو کمیٹیاں ہیں ان کے بیچ میں آ کے معزز جج صاحبان کو اپنے اوپر لگے ہوئے الزامات کا جواب دینا چاہیے، تاکہ سپریم کورٹ کی جو امپارشیلٹی ہے، سپریم کورٹ کی جو جانبداری ہے، اس کے اوپر کوئی سوالیہ نشان نہ اٹھائے. بہت شکریہ. محسن صاحب یہ بتا دیں کہ خان صاحب 9 ماہ گزر چکے لیکن توشہ خانہ کیس میں فرد جرم عائد نہ ہو سکی. عمران خان مسلسل ہیلے بہانے تلاش کر رہے ہیں. قانون کی عملداری کو یقینی بنایا جانا ضروری ہے. عمران خان تاخیری حربے استعمال کرنے کی بجائے مقدمات کا سامنا کریں. قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. آڈیو لیکس کو سنجیدگی سے لینا ہوگا. دوہرا معیار عدالتی نظام پر سوالیہ نشان ہے. قانون کی عملداری کو یقینی بنایا جانا. انہوں نے جو یہ رانا ثناء اللہ کی گاڑی میں سے جو ہیروئن نکلی تھی وہ کس نے رکھوائی تھی؟ خان صاحب یہ کیوں نہیں بتاتے کہ احسن اقبال صاحب کو کس کے کہنے پہ گرفتار کیا گیا تھا؟ خان صاحب یہ کیوں نہیں بتاتے کہ شاہد خاقان کو کس کے کہنے پہ گرفتار کیا گیا تھا؟ خان صاحب یہ کیوں نہیں بتاتے کہ کس کے کہنے پہ مریم نواز کے ہوٹل میں کمرے کا دروازہ توڑا گیا تھا؟ تو خان صاحب میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا تھو تھو، تو اس طرح تو خان صاحب کو پتا ہوگا نہیں چلے گا. اور کوئی سوال؟ بہت شکریہ.